बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मैं वहसियत सेक्रेटरी ट्रस्ट साईं बाबा मीरा बख्श रहमतुल्लाह अलैह व दरवेश गुलाम कादिर अपने सभी साथियों जनाब सईद अल्ताफ़ साहब और हमारे तकिया शरीफ दरवेश गुलाम कादिर रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार के जो हमारे मैनेजर कम एडमिनिस्ट्रेटर साहब हैं सैयद मुज़म्मिल हुसैन शाह साहब, आज मोरखा 19 जून 2022 को हज़रत बाबा साईं मीरा बख्श रहमतुल्लाह अलैह के उर्स के सिलसिला में जो 38वां उर्स मनाने जा रहे हैं हम, उस सिलसिले में आज तकिया शरीफ में एक अहम मीटिंग का इनेकाद किया गया, जिसमें जनाब सईद करमानी अल्ताफ़ साहब, जनाब चौधरी अब्दुल गनी साहब, जनाब फ़ारूक हुसैन मुसबाई साहब जो हमारे मरकज़ी जमा मस्जिद के इमाम हैं और ट्रस्ट के रुकन हैं, इसके साथ साथ हमारे अपने हाजी बशीर अहमद वार्डन साहब, शाह मोहम्मद तांतरे साहब और गनी साहब का नाम तो लिया मैंने, चौधरी अब्दुल गनी साहब का तो नाम हो गया। तो ये और इसके साथ साथ जो हमारे मैनेजिंग ट्रस्टी हैं हमारे रशीद भट्ट साहब, उनके साथ फ़ोन के ज़रिया वीडियो कॉलिंग के ज़रिए वो भी इसमें इस इजलास में शरीक रहे। तो हम सब की ये ख्वाहिश थी, हालात के पेश नज़र हम चाहते थे कि इस साल का जो उर्स मुबारक जो हम 38वां उर्स मुबारक मनाने जा रहे हैं, इसको हम बजाय 3 रोज़ के 2 दिन करने की हमारी तजवीज़ थी, फ़ैसला नहीं था, तजवीज़ थी। लेकिन हमने देखा कि सभी मुअज़्ज़ज़ान मेंबरान ट्रस्ट ने राय दी कि नहीं, हम उसी सिलसिला से करेंगे, उसी तरीक़ा से करेंगे जैसे हज़रत दरवेश गुलाम कादिर रहमतुल्लाह अलैह अपनी ज़िंदगी में किया करते थे। पहले रोज़ ख़त्म शरीफ, दूसरे 2 रोज़ जो है उर्स मुबारक होता है। तो इस सिलसिले में मोरखा 27 जून 2022 को ख़त्मातुल मुअज़्ज़मात की मजलिस सुबह 9 बजे से दिन के 1 बजे तक आरस्ता होगी, 1 बजे दुआ होगी, उसके बाद तबर्रक जो है वो तकसीम होगा, तो उसके बाद जो है नमाज अदा होगी। उसके बाद फिर हमारा सिलसिला जो है दूसरे रोज़ जो है वो सिलसिला शुरू होगा। जो तालिब इल्म हैं, हमारे बच्चे हैं, बच्चियां हैं, वो नात ख़ुरान कुरान पाक की तालीम से तलावत से हम सब को जो है मुस्तफ़ीज़ फरमाएंगे। तो एक तो ये था कि पहले हम करते थे कि जब उर्स मुबारक होता था तो हम उसमें तबर्रक जो है लिफाफों में दिया करते थे। पिछले साल से हमने चाहा कि हम वहाँ बैठ के तबर्रकात जो है लोगों में तकसीम करें। तो इस सिलसिले में यही फ़ैसला हुआ आज कि हम बजाय लिफाफों में ले जाने के, क्योंकि उसमें कभी कभी छोटे बच्चे बेहुरमती कर देते थे, इसलिए फ़ैसला यही हुआ कि हम वो तबर्रकात जो है वो ज़ायरीन में वहाँ हाल में बिठा के अच्छे तरीक़ा से बैठ के वो वहीं तनावल फरमाएंगे। तो सभी इस पे मुत्फिक हुए। बाकी जो छोटे मोटे लवाज़मात थे इस उर्स के सिलसिले में सभी पे गौर खोज किया गया और सभी का बादशाह की राय जो है फ़ैसला लिया गया। तो इसके साथ साथ ज़िला इंतज़ामिया के साथ भी हमारी जो है ट्रस्ट की अरकान जो हैं उनकी भी एक मीटिंग हुआ करती थी, लेकिन चूँकि डीसी साहब के साथ हमारी बात हुई तो वो भी काफ़ी मसरूफ़ थे, तो इस एसएसपी साहब भी काफ़ी मसरूफ़ थे, उनको भी कोई अफसर आने वाले थे। तो फ़ैसला यही हुआ था कि हम उनको बाकायदा तरीके से एक लेटर भेजेंगे, जो भी रिक्वायरमेंट होंगी हमारी, जैसे बिजली का मामला है, इसका पीएचई का पानी का मामला है, दीगर जो मामलात हैं वहाँ, तो ये सारे मामले जो हैं जो हमारी रिक्वायरमेंट है, डी साहब ने कहा कि आप एक लेटर के ज़रिए भेजें। तो उन्होंने अपने पीओ मैडम जी को कहा है कि वो तमाम लवाज़मात को मॉनिटर करके इस पर अमल करवाएंगे। तो ख़ासकर हमारी जो ज़्यादा रिक्वायरमेंट है वो ये है कि आज इस खुशक साली की वजह से पानी की वहाँ किल्लत है। इस सिलसिले में हमने चौधरी अब्दुल गनी साहब से, वो भी आए थे यहाँ हमारी मीटिंग में, इस ट्रस्ट के रुकन हैं। तो वहाँ एक लाइन जाती है बड़ी, उस ग्रेफ्टी से हम चाहते हैं कि वहाँ कनेक्शन मिल जाए ताकि वहाँ पानी की जो किल्लत है वो ख़त्म हो जाए। तो इस सिलसिले में पीएचई के जो हमारे अगजीन साहब हैं, उनके वो अच्छे आदमी हैं, उनसे हमारी गुजारिश होगी, उनको लेटर भी जाएगा क्योंकि पानी का निज़ाम। दूसरे था पीडीडी का, वहाँ बिजली का, लाइट का इंतज़ाम।
تو ہر سال کی طرح ہر عرس مبارک پہ 3 سال جو ہے بجلی کا نظام وہاں بدستور وہاں بجلی جو تھا بلا کسی تسلسل کے بلا کسی خلل اندازی کے جو ہے اس کا تسلسل جو ہے وہ برقرار رہتا تھا. تو اس لیے ہم گزارش کریں گے PDD کے ایکزین صاحب سے بھی کہ وہ بجلی کا وہاں نظام جو ہے اس پہ تاکہ 3 دن میں کسی قسم کی کٹوتی نہ ہو. دائیں بائیں سے جہاں سے بھی وہ کٹ کریں گے بجلی کو، لیکن 3 دن وہاں عرس مبارک کے لیے بجلی رہنی چاہیے، کیونکہ بہت بڑی تعداد میں زائرین آتے ہیں. ریاست جموں و کشمیر سے آتے ہیں. ہم تو ریاستی کہتے ہیں اگرچہ یہ UT ہے، لیکن بیرون ریاست سے بھی لوگ آتے ہیں، زائرین آتے ہیں بلا لحاظ مذہب و ملت رنگ و نسل ذات پات کے. تو تاکہ وہ رات کو قیام کرتے ہیں، چھوٹے بچے بھی ہوتی ہیں، مستورات بھی ہوتی ہیں، بہت بڑا اجتماع ہوتا ہے. تو تاکہ بجلی کے جو تسلسل ہے اس کو قائم رکھا جائے. اگر کسی جگہ بجلی میں شارٹ آتی ہے تو اس کے لیے وہ جنریٹر کا بھی جو بندوبست ہے اس کا بھی وہ انتظام کر کے رکھیں. بڑی ریکوائرمنٹ ان کی ہے. اس کے علاوہ ہماری گزارش ہوگی محکمہ PMGSY، چونکہ اب یہ روڈ جو ہے سائیں بابا میرا بخش رحمۃ اللہ علیہ کی طرف جو جاتی ہے یہ محکمہ PMGSY کے انڈر ہے. تو اس کے ٹھیکیدار بھی ہمارے اس کے رکن ہیں ٹرسٹ کے چشتی محمد رفیق چشتی صاحب. تو ان سے بھی ہماری گزارش ہوگی اور PMGSY کے ایکزین صاحب سے گزارش ہوگی کہ یہ 27 جون سے پہلے کہیں آپ کا جو کام چل رہا ہے اس میں وائنڈنگ کا کام چل رہا ہے تو جہاں کہیں پسیاں ہیں، پتھر ہیں، دوسری چیزیں رکاوٹیں ہیں، ان کو بھی جو ہے ہٹایا جائے. اس کے علاوہ محکمہ PWD کا بھی اس میں بہت بڑا رول ہوتا ہے. محکمہ ہیلتھ کا اس میں بہت بڑا رول ہوتا ہے. اس کے ساتھ اپنے SSP صاحب کی طرف سے بہت بڑا رول ہوتا ہے کہ لا اینڈ آرڈر کی پرابلم کو دیکھا جائے. سیکیورٹی کا جتنا بھی بندوبست ہے وہ ضلع انتظامیہ SSP صاحب کرتے ہیں. تو ہم یہی توقع رکھیں گے کہ زائرین سے ہماری یہی اپیل ہوگی کہ انشاءاللہ الرحمن الرحیم یہ کورونا کے بعد پہلا بڑا جو ہے یہ اجتماع عرس منعقد ہونے جا رہا ہے. تو بلا خوف بارڈروں پہ اللہ کا فضل ہے کہ دونوں ممالک کو اللہ تعالیٰ مزید عقل سلیم عطا فرمائے کہ اسی طریقہ سے بارڈروں پہ جو ہے سیز فائر قائم رہے تاکہ زائرین کو آنے میں جانے میں کسی قسم کی تکلیف نہ ہو. تو زائرین سے ہماری گزارش ہے کہ اناؤنسمنٹ بھی باقاعدہ طریقے سے کروایا جائے گا حسب دستور. تو اسی طریقہ سے آپ جوگ تشریف لائیں انشاءاللہ الرحمن الرحیم. کسی قسم کا کوئی بھی معاملہ نہیں ہے. آپ زائرین تشریف لائیں گے لا کے وہاں بزرگوں کی زیارت پہ حاضری دیں. اللہ تعالیٰ اس حاضری کے سلسلے میں ثواب درین بھی عطا فرمائے. اور اس کے ساتھ ساتھ ریاست کے لیے، ملک کے لیے امن شانتی کی دعا کریں. اور خاص کر ہمارا بڑا سرمایہ ہندو مسلم بھائی چارہ وہ اللہ کرے وہ ہمیشہ قائم اور دائم رہے. اس کے ساتھ ساتھ میں ایک اور اپیل بھی کرنا چاہوں گا کہ بابا میراں سائیں بخش رحمۃ اللہ علیہ نے ہمیشہ ہی اپنے ملک کی تائیں ان کی وفاداری کا ایک بہت بڑا مقام رہا ہے. تو آج بھی وہ ہمارے اس ملک کی، ہمارے ریاست کی جو ہے روحانی طریقے سے بھی آج بھی حفاظت فرما رہے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کرے کہ ریاست میں امن قائم رہے، ہم سب کے صفوں میں اتحاد و اتفاق رہے، ہمیں نیکی کرنے کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے، ہر قسم کی برائی سے بچائے. تو سائیں میراں بابا بخش رحمۃ اللہ علیہ کا جو ٹرسٹ ہے، جو زیارت کا ٹرسٹ ہے، انہی کے گدی نشین ہے جہاں ان کی اس وقت دہلیز پہ بیٹھ کے اپنے برادران قوم و ملت سے بلا لحاظ مذہب و ملت رنگ و نسل ذات پات سے گزارش بھی ہے اور مخاطب بھی ہیں. اللہ کرے کہ ریاست میں امن رہے، سلامتی رہے، شانتی رہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ بھی دعا کرتے ہیں کہ یہ آنے والے جو دن ہیں عرس مبارک کے، تو یہ خوش اسلوبی سے پائے تکلیف پہنچے. اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو.